सलाम मसनून आदाब। नूरी एकेडमी मालेगांव यूट्यूब चैनल पर सामीन का इस्तकबाल किया जाता है। ऑडियो आर्टिकल 1 में सीबीएसई नेट इम्तिहान की अहमियत, तब्दीलियां, पेपर का तरीक़ेकार और निसाब की मालूमात हमने हासिल की थी। आज के इस ऑडियो आर्टिकल 2 में उर्दू मजमून के हवाले से हम ज़रूरी मालूमात हासिल करेंगे। उर्दू मजमून को मुख्तलिफ कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। पहला है शायरी। शायरी में गज़ल। गज़ल में यहाँ पर 16 शोराए किराम को जगह दी गई है, जिसपे वली दक्नी है, दर्द है, मीर है, आतिश है, गालिब है, मोमिन, शाद, हसरत मुहानी, फानी बदायूनी, फिराक गोरखपुरी, असगर गोंडवी, जिगर मुरादाबादी, यगाना, जज्बी, मजरू, खलीलुर रहमान आज़मी। इसी तरह सेकंड पॉइंट है मसनवी। अब इसमें 8 मसनवियों को शामिल किया गया है। कुतुब मिश्तरी, गुलशन इश्क, अली नामा, फूलबंद, ख्वाब ख्याल, सहरुल बयान, गुलजार नसीम और ज़ैर इश्क। इसी तरह कसीदे का बाब भी इसमें रखा गया है, जिसमें 4 कसीदा गो शोरा को शामिल किया गया है, जिसमें सर फहरिस्त है सौदा, फिजौक, गालिब और मोहसिन काकोरवी। और उसके बाद मरसिए को सिलेबस में शामिल किया गया है, जिसमें 4 मरसिया गो शोरा शामिल किए गए हैं। अव्वल, अनीस, दबीर, हाली और जोश। नज्म के बाब में अगर देखा जाए तो 13 शोराए किराम को जगह दी गई है। नज़ीर अकबर आबादी, अल्ताफ हुसैन हाली, मोहम्मद हुसैन आज़ाद, अकबर इलाहाबादी, सुरूर जहाबादी, नज्म तबा तबाई, चकबस्त, इकबाल, जोश, मीराजी, फैज़, अख्तरुल ईमान, मखदूम मुहियुद्दीन। यानी हमें इनका दीवान, फ़न शायरी, मजमूए कलाम और उनके असनाफ सुखन पर मुकम्मल महारत रखती होंगी, मुकम्मल नॉलेज रखती होंगी, तब जाकर हम जो उर्दू का सिलेबस है, जिसका पार्ट फर्स्ट है शायरी, उसके क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर पाएंगे। उसके बाद दूसरा हिस्सा रखा गया है नस्र का। नस्र में अफसानवी नस्र और गैर अफसानवी नस्र। अफसानवी नस्र में शामिल किया गया है दास्तान, नाविल, अफसाना और ड्रामा को। दास्तान का बाब अगर हम सिलेबस में देखेंगे तो दास्तान में शामिल किया गया है सबरस, बागो बहार, फसाने अजायब, बोस्तान ख्याल, रानी केतकी की कहानी। नाविल के बाब में शामिल किया गया है फसाने आज़ाद, तौबतुन नसूह, फिरदौस से बरी, उमराव जान अदा, गौदान, लंदन की एक रात, टेढ़ी लकीर, एक चादर मैली सी, आग का दरिया। अफसाना, ड्रामा और उर्दू के अहम अफसानों और ड्रामों के फ़न्नी और तनकीदी मुताले में इन मुसन्निफिन को शामिल किया गया है, जिसमें प्रेमचंद, सादत हसन मिंटू, कृष्णचंद, राजेंद्र सिंह बेदी, इस्मत चुगताई, कुर्रतुल ऐन हैदर, ख्वाजा अहमद अब्बास, हयातुल्लाह अंसारी, अमानत, आगा शर काश्मीरी, इम्तियाज़ अली ताज, हबीब तनवीर, मोहम्मद हसन। गैर अफसानवी नस्र में शामिल किया गया है मजमून, इंशाइया, खतूत, सवाने, खुदनविश्त और इनका मुकम्मल जायजा। अगर इसमें किताबों को देखा जाए तो शामिल किया गया मकालात सर सैयद, मकालात शिबली, नैरंग ख्याल, सिपारे दिल, मजामीन रशीद, मजामीन पितरस, खतूत गालिब, गुबार खातिर, यादगार गालिब, नज़ीर अहमद की कहानी, कुछ उनकी कुछ मेरी ज़बानी, यादों की बारात। तनकीदी उसूल और नज़रियात के बाब में उर्दू तस्करों में तनकीदी अनासिर, अरस्तू का तनकीदी नज़रिया, तनकीद के मुख्तलिफ दबिस्तान, तहकीक व तनकीद का बाहमी रिश्ता, हाली व शिबली का नज़रिए तनकीद, अमली तनकीद। अमली तनकीद में 5 राइटर्स को शामिल किया गया है, जिसमें अव्वल है एहतशाम हुसैन, कलीमुद्दीन अहमद, आल अहमद सुरूर, मोहम्मद हसन, शमशुर रहमान फारूकी। इसी तरह जो सिलेबस का 10वां हिस्सा है, उसमें बयान किया गया है तारीख़ ज़बान उर्दू। उसमें शामिल किया गया है हिंद आरियाई की मुख्तसर तारीख, उर्दू की इब्तिदा के बारे में मुख्तलिफ नज़रियात। जैसा कि हम और आप जानते हैं, मुख्तलिफ नज़रियात बयान किए गए हैं। कोई कहता है कि उर्दू जो है वो दक्कन में पैदा हुई, किसी का नज़रिया पंजाब के हवाले से है, किसी का नज़रिया सिंध के हवाले से, कोई उड़िया में उर्दू का कयाम साबित करने की कोशिश करता है, कोई बताता है कि बुर्ज भाषा के ज़रिए से उर्दू का वजूद हुआ है। मुख्तलिफ आरा व नज़रियात बहरहाल है, जिस पर स्टडी का होना ज़रूरी है। उर्दू साख्त के बुनियादी अनासिर, दक्कनी उर्दू की लिसानी खसूसियात, उर्दू और उसकी अहम बोलियाँ, उर्दू की लिसानी इनफरादियात। इसी तरह पेपर थर्ड का जो सिलेबस बयान किया गया है वो दक्कनियात पर मबनी है, जिसमें बयान किया गया दक्कन में उर्दू की इब्तिदा और इर्तिका, दक्कनी उर्दू की लिसानी खसूसियात, बहमनी और आदिल शाही दौर, निज़ाम बेदरी का दौर। निज़ाम बेदरी में हम देख सकते हैं मसनवी कदमराव, पदमराव, फ़खरुद्दीन निज़ामी की है। इसी तरह से मिराजुल आशिकीन जो लिखी गई है वो ख्वाजा
بندہ نواز گیس دراز علیہ رحمہ کے ذریعے سے لکھی گئی، جسے پہلی نثری کتاب قرار دیا گیا ہے۔ اسی طرح سے نصرتی ہے، ہاشمی ہے، عادل شاہی حکومت کے رائٹرز ہے، قطب شاہی حکومت کے رائٹرز ہے، بہمنی دور کے رائٹرز ہے، نظام شاہی، بریش شاہی، ان تمام حکومتوں کے جو رائٹرز ہیں جن کی مشہور اور معروف مثنویہ ہے، داستانیں ہے، ان تمام اصناف ادب پر مبنی کتابوں کو دکنیات کے باب میں شامل کیا گیا ہے۔ قطب شاہی دور کے شعراء پر اگر ہم نظر دوڑائیں تو اس میں محمد قلی قطب شاہ ہے، جو پہلا صاحب دیوان شاعر ہے، جس نے 17 تخلص اختیار کی اپنے شاعری میں، جسے 12 پیاریوں کا امام بھی کہا جاتا ہے۔ ملا وجی، جس کی 2 کتابیں بڑی معروف ہے، ایک صبرس، دوسرے قطب مشتری۔ اسی طرح گواسی، جسے ملک الشعراء کا خطاب بھی دیا گیا تھا۔ سیف الملک و بدیع الجمال اس کی اہم تصنیف ہے۔ ابن نشاطی، پھول بند، جس کی اہم مثنوی ہے۔ ولی اورنگ آبادی کی دیوان ولی، سراج اورنگ آبادی کی کلیات سراج۔ اسی طریقے سے اگلا پارٹ ہے اردو تنقید اور تحقیق کا، جس میں ہمیں یہ دیکھنا ہے تنقید کی تعریف، اس کی اہمیت، اس کے اصول و نظریات، مشرقی تنقید کیا ہے، مغربی تنقید کیا ہے، تنقید کے مختلف دبستان کیا ہے، تحقیق کی اہمیت کیا ہے، اس کی افادیت کیا ہے، تحقیق اور تنقید کا باہمی رشتہ کیا ہے، اصول تحقیق اور اس کا طریقہ کار کیا ہے، متنی تنقید اور اس کے اصول و طریق۔ اردو کے اہم نقاد کے باب میں اگر دیکھا جائے، جو کہ ایک سلیبس کا حصہ ہے، ان نقادوں میں شامل کیا گیا ہے الطاف حسین حالی کو، مولانا شبلی نعمانی کو، محمد حسین آزاد، احتشام حسین، کلیم الدین احمد، آل احمد سرور، محمد حسن اور شمس الرحمان فاروقی کو۔ اسی طرح محققین اور ان کے تحقیقی کارناموں کو بھی باب میں شامل کیا گیا ہے، جیسے کہ محمود شیرانی، ان کی بڑی مشہور کتاب ہے پنجاب میں اردو، ہم بخوبی جانتے ہیں۔ اسی طریقے سے محی الدین قادری جو لسانیات کے محقق قرار دیے گئے، قاضی ودود، امتیاز علی عرشی، مسعود حسین خان رضوی ادیب، رشید حسن خان۔ تنقید میں جدید رجحانات اور لسانی تحقیق، یہ اس باب میں شامل کیا گیا ہے۔ تو یہ بہت ہی اہم حصہ ہے۔ ہم غزل پر، داستان، ناول، افسانہ، افسانوی و غیر افسانوی نثر پر اسٹڈی تو کر لیتے ہیں، مگر جو اردو کے آغاز و ارتقاء کا پس منظر ہے، لسانیات کا باب ہے، اسے نظر انداز کر دیا جاتا ہے، جس کے سبب سے بہت سارے کوشچنز اسٹوڈنٹس اٹیمپٹ کرنے سے قاصر ہو جاتے ہیں۔ اسی کے ساتھ ساتھ آزادی ہند سے پہلے اردو ادب کی جو صورت حال تھی، کن تحریکوں نے اردو ادب کو فروغ پہنچایا ہے، کس طرح سے اردو ادب کی ترویج و اشاعت کے لیے انہوں نے کارہائے نمایاں انجام دیے ہیں، اس پر بھی نظر ہونا ضروری قرار دیا گیا ہے، اور اس کے لیے مختلف تحریکوں کا ہمیں پس منظر معلوم ہونا چاہیے۔ ترقی پسند تحریک ہے، علی گڑھ تحریک ہے، جدیدیت کی تحریک ہے، مابعد جدیدیت کی تحریک ہے، اس پر بھی نظر کا ہونا از حد ضروری ہے۔ اور مختلف کتابوں سے سلیبس کو سامنے رکھتے ہوئے اس طریقے سے ہم مکمل اسٹڈی کر سکتے ہیں۔ رفتہ رفتہ ہم مختلف باتوں کو آڈیو آرٹیکل کے ذریعے سے فروغ اردو مالیگاؤں چینل کے سامعین تک پہنچانے کی کوشش کریں گے۔